बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू एन अदर वीडियो। आज मैं आपके लिए उर्दू की एक वर्कशीट लेकर आई हूँ। इससे पहले भी मैंने वर्कशीट्स कुछ बनाई हैं, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ जाकर ज़रूर देखिएगा। इस वर्कशीट में हम जिन टॉपिक्स को कवर करेंगे वो मंदरजा झेल हैं। नंबर 1, हरूफ अलग करें। नंबर 2, हरूफ मिलाएं। नंबर 3, खाली जगह पुर करें। नंबर 4, जुमले बनाएं। नंबर 5, मुज़क्कर मुअन्नस। नंबर 6, हम आवाज़ अल्फाज। नंबर 7, सवाल और जवाब। नंबर 8, तस्वीर देखकर जुमले मुकम्मल करें। नंबर 9, ग्रामर का एक सवाल है। पहला सवाल है, मंदरजा झेल अल्फाज को अलग अलग हरूफ में लिखें। ये अल्फाज दिए हुए हैं और यहाँ पे उनके हरूफ लिखने हैं। पहला लफ्ज़ है मुन्ना। मुन्ना के ऊपर तशदीद है, इसलिए इसके दरमियान वाला लफ्ज़ 2 दफ़ा लिखा जाएगा। आपको मालूम होगा ये मीम नून मुन नून अलिफ ना, मुन्ना। दूसरा लफ्ज़ है बच्चों। बच्चों के ऊपर भी तशदीद है, तो बेचे बच चे वाव चो, बच्चों। तीसरा लफ्ज़ है मुर्गी। मीम रे गाइन ये, मुर्गी। चौथा लफ्ज़ है अम्मी। अम्मी के ऊपर भी तशदीद है, तो अलिफ मीम मीम ये मी, अम्मी। पांचवा लफ्ज़ है चूज़ा, तो चे वाव जे हे चूज़ा। दूसरा सवाल है, मंदरजा झेल हरूफ को मिलाकर लफ्ज़ बनाएं। तो पहला हरफ है नून मीम अलिफ जे, तो इससे क्या बनेगा? नमाज। नून मीम अलिफ मा जे, नमाज। दूसरा लफ्ज़ है आइन बे अलिफ दाल ते, तो क्या बनेगा? आइन बे अलिफ बा दाल ते, इबादत। तीसरा लफ्ज़ है वाओ ज़्वाद वाओ, तो बनेगा वाओ ज़्वाद वा जू, वज़ू। चौथा लफ्ज़ है बे अलिफ ते, बे अलिफ बा ते बात। पांचवा हरफ है काफ ते अलिफ बे, काफ ते अलिफ ता बे किताब। तीसरा सवाल है, मंदरजा झेल अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। ये अल्फाज दिए हुए अच्छी, कुरान पाक, अल्लाह, नमाज, प्यार। अब पहला जुमला है, दादी अम्मा वज़ू करके डैश पढ़ती हैं। तो हम वज़ू करके सभी क्या पढ़ते हैं? नमाज। दादी अम्मा वज़ू करके नमाज पढ़ती हैं। कुरान पाक डैश की किताब है। कुरान पाक किसकी किताब है? अल्लाह की। कुरान पाक अल्लाह की किताब है। तीसरी खाली जगह है, कुरान पाक पढ़ना बहुत डैश बात है। इसमें से देखें अल्फाज कौन सा सही है लफ्ज़? अच्छी। कुरान पाक पढ़ना बहुत अच्छी बात है। चौथा जुमला है, डैश अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा। तो इसमें से कौन सा लफ्ज़ आएगा? कुरान पाक। कुरान पाक अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा। नंबर 5, दादी अम्मा ने उसामा को गोद में डैश से बिठाया। अब आखिरी लफ्ज़ कौन सा बचा है? प्यार। प्यार से बिठाया। ये मेरे बच्चों की किताब में जो सबक दिया हुआ था, ये उसकी खाली जगह है। और ये कुरान से मुताल्लिक या नमाज से मुताल्लिक सबक उर्दू की हर किताब में किसी ना किसी तरह शामिल ज़रूर होता है। सवाल नंबर 4 है, मंदरजा झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। पहला लफ्ज़ है वज़ू, नमाज से पहले वज़ू करना चाहिए। दूसरा लफ्ज़ है चूज़ा, उमर ने एक चूज़ा पाला है। तीसरा लफ्ज़ है अदब, माँ बाप का अदब करो। अगला सवाल है, मुज़क्कर के मुअन्नस लिखें। मोर मोरनी, बकरा बकरी, बिल्ला बिल्ली, बैल गाय, शेर शेरनी। अगला सवाल है, मंदरजा झेल अल्फाज के हम आवाज़ अल्फाज लिखें। पहला लफ्ज़ है आन,
تو ایسے الفاظ لکھیں گے جن کے آخر میں نون ہی آتا ہو، آن، بان، شان۔ دوسرا لفظ ہے جال، جال، بال، ٹال۔ تیسرا لفظ ہے تاج، تاج، کاج، راج۔ مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ اب جو بھی سبق آپ کے بچے کی کتاب میں ہے اس میں سے آپ سوال جواب لے لیں۔ تو پہلا سوال ہے قرآن پاک کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ سوال نمبر 2 ہے اسامہ کی دادی نماز پڑھنے کے بعد کیا کرتی ہیں؟ وہ نماز کے بعد قرآن پڑھتی ہیں۔ اس سوال میں تصویر دیکھ کر خالی جگہ پر کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، اس تصویر کو آپ غور سے دیکھیں اور اس کے بعد جو اس میں خالی جگہ لکھی ہوئی ہیں ان کے جوابات دیں۔ بچے ڈیش کر رہے ہیں، بچے ڈیش رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں بچے؟ یہ دیکھیں دونوں بچے کھیل رہے ہیں۔ دوسرا جملہ ہے ابو ڈیش، ابو چائے ڈیش رہے ہیں، ابو چائے کو کیا کر رہے ہیں؟ چائے پی رہے ہیں۔ تیسرا جملہ ہے امی اخبار ڈیش رہی ہیں، امی اخبار کو کیا کر رہی ہیں؟ پڑھ رہی ہیں، امی اخبار پڑھ رہی ہیں۔ چوتھا جملہ ہے بلی ڈیش رہی ہے، بلی کیا کر رہی ہے؟ بلی سو رہی ہے۔ آخری سوال ہے اسم کے گرد دائرہ لگائیں۔ اسم کی تعریف سب بچوں کو معلوم ہی ہوگی کہ کسی شخص، چیز یا جگہ کے نام کو اسم کہتے ہیں۔ اس میں ہم پڑھتے جاتے ہیں اور نشان لگاتے جاتے ہیں۔ باغ اسم ہے؟ جی ہاں، دائرہ لگا دیا۔ جانا اسم ہے؟ نہیں۔ مدد اسم ہے؟ نہیں۔ گائے اسم ہے؟ جی ہاں، تو گائے پہ دائرہ لگا دیا۔ شروع اسم ہے؟ نہیں۔ بھاگنا اسم ہے؟ نہیں۔ درخت اسم ہے؟ جی ہاں، درخت پر دائرہ لگا دیا۔ لڑکی اسم ہے؟ جی ہاں۔ پھسلنا اسم ہے؟ نہیں۔ بلی اسم ہے؟ جی ہاں، بلی پر دائرہ لگا دیا۔ بچہ اسم ہے؟ جی ہاں، تو اس پر دائرہ لگا دیا۔ پکڑنا اسم ہے؟ نہیں۔ خوبصورت اسم ہے؟ نہیں۔ کتاب اسم ہے؟ جی ہاں، تو کتاب پر دائرہ لگا دیا۔ چالاک اسم ہے؟ نہیں۔ اس طرح ہماری یہ آج کی ورک شیٹ مکمل ہو گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ورک شیٹ پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ورک شیٹ آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ ضرور کریں، اور اس طرح کی مزید ایکٹیویٹیز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو فالو ضرور کریں۔ تھینک یو۔